أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الله السماوات والأرض بالحق. ددیزنا د سورت جاسیہ دویم باب شروع کی او دا باب تر آخر پوری دے. پدی باب کی دری دلائل عقلیہ ذکر کی، س زجرون دی، س تخویفات دی، س بشارتون دی، س جوابات د سوالات دی، او پاخرہ کی صورت تکمیل ترسین پا مسئلہ د توحید باندے، او د دې سره صورت تکمیل تورسی. اس پا دی آیات کی دلیل بیانی، دلیل عقلی، چی اللہ دا اسمانونا او زمک پیدا کری دی. مقصد دا دی صد بالحق، یعنی لی اظہار الحق، مقصد اظہار دا حق دے، اخکارا کول دا حق دی، سرگندوالے دا حق دے. نوزک آئی دے ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وخلق اللہ السماوات والارض، او پیدا کری دی اللہ اسمانونا او زمکی بالحق، لإظہار الحق، دا پارا دا سرگند ولو دا حق، دا پارا دا سرگند ولو دا حق. وَلِتُجْزَا دید پارا چی بدل ورکڑیشی ہر یو نفستا بما کسبت پا آغاز چی دوی کری دی پا دنیا کے، وهم لا یظلمون، او پا دوی با زیادے انکڑیشی، پا دوی با زیادے انکڑیشی. افرائیتا والزورن دا افرائیتا آیا وینئیتا من اتخذ آغا چالارا چینی ولد حوآہو خواہش اخپل الہہو واقدار اخپل مددگار اخپل. دا حواہو دا مفعول اول کا، او دا الہہو دا اولا مفعول ثانی کا، یو مخی کا یو رستو کا، نمانا با برابر شی. افرائیتا آیا وینئیتا آغا چالارا چینی ولد حوآہو خواہش اخپل سینی ولد الہہو واقدار اخپل مددگار اخپل الہ اخپل، او گمراہ کڑوی دلارا علی علمنا. دو توجیحات دی، یا خو حال دے دا مفعولنا نمانوں کا علی علمنا سرد علمنا، سرد علمنا. سم اقصد دا گمراہ نا دے، دے پوہ دے اخپل پا دے گمراہی باندے، دا گمراہ پوہ دے پا اخپل گمراہی باندے. یا حال کا دا فاعلنا نمانوں کا علی علمنا سرد علم دا اللہنا، سرد علم دا اللہنا، یعنی اللہ اے ددپ دی گمراہی باندے خبردار دے پوہ دے. یا دویم اندازہ اللہ تا دد حال معلومو چی دے لائق دا گمراہی دے، دے لائق دا گمراہی دے.
वख़तम अला समई और मोहर वहल दे पगुन दद बांधे व क़ल्बी और पजड़ दद बांधे वजाल और गर्जवले अला बसरी पस्तर दद बांधे ऐशावा पर्दा ऐशावा पर्दा असबाब द फहम ची कमु कना अगवल बन और दाता सुपर बकरा की वेलू खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम की असबाब द फहम अगवर ला अल्लाह बान कर नोज बजे संगा जगह की तो सोचोगा वरपसी हुई फमयहदी पसोबा तौफीक वर की दलारा मिन बादिल्लाह पस द गुमराह कुल द अल्लाहना मिन बादिल्लाह पस द फैसली द अल्लाहना या द्रेम अंदाज मिन बादिल्लाह पस द प्रे खुदूद अल्लाहना कि अल्लाह सुप्री दी सुगर तलारा खुदेश हाँ खुदा आखरी ने को मानी ने दीदा खुंदवरी दी अफला तज़क्करून एवल नसीहत नाखलाई एवल नसीहत नाखलाई वक़ालू एवज ब्या जोरना द दुनिया का एतराज़ात वक़ालू वही माहिया नद जन जमंगा इल्ला हयातुन दुनिया मगर जन जमंगा द दुनिया दे नमूत व नहया मरु औ जंदी कीगू समक्सद मरु जंदी कीगू हाँ लगवने हाँ उलमाओ तरफ तबज़े अलग बकार जुड़ी अगुई वक़ालू वही माहिया नद जन जमंगा इल्ला हयातुन दुनिया मगर जन जमंगा द दुनिया दे नमूत चिमरुबा मंगा व नहया औ पैदा की गिबा औला जमंगा पैदा की गिबा औलाद जमंगा और दा बेहतरीन तोजी और का नहीं नो दा नहया मक्के का व नमूत वरपसी का चिजवंदी कीगू और मरुबा बस सही दा जी खुदा चिकम तोजी मा उकड़ा दा बेहतर दा वम आयो लेकोना औ न हला कई मंगला इल्ला दहरों मगर जमाना दादा बाजे हाँ मुशरिकीन दायो अकीदा वा चियरा दादा ज़मानी हवादिसात वगैरह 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 हाँ आगा तरफ ते इशारा और पागुई बांधे रत के खा वमालहुम औ निश्तद ए दुईला बिज़ालिका पदे खबरा बांधे मिन इल्म इन सइलम मिन इल्म इन सदलील इनहुम नदी दुई इल्ला यज़ुन्नून मगर अटकल वयुमकी अटकलियान दिखा पाटकल रावान दी वइज़ा तुतला अलैहिम औ कल आचिलुस्तेशी पदवी बांधी आयातुना आयतुना जमंगा बय्यिनातिम वाज़िहा मा काना नई हुज्जत दद्वी नई दलील दद्वी नई बहाना दद्वी नई एतराज़ दद्वी इल्ला अना मगर दा खबरा कालू चिवई रावल बिआबाइना मशरान जमंगा इन कुंतुम स्वादिकीन कयई तासुरिश्तिनी दख खबर खो चिदा से खबर अदा नु जमंगा का बाबा रावल अलग नु बाबा वाली रावल ताबो पसी बेउ कर द बाबा जुया हां बाबा सुकरावली बाबा पसी बजी हाँ संग चिपरात्मु की बाबा पर सिरागल वे दासी वो पसीजी वस नुदा दुनिया का एतराज़ु न ए जवाब ते गोरा वस
कुलिल्लाहु ओ आदम महबूब एलानु का जमा हबीब अल्लाह ज्वंदी कई तासो सुम्मा युमीतुकुम ब्यामड़ कई तासो सुम्मा यजमाउकुम ब्याबा जमा कई तासो इला यौमिल क़ियामा रोज़ क़ियामत ला रईब फी निश्तद शक पदी की पस की ए पदी क़यामत की वलाकिन अक्सर अन्नासी लेकिन अक्सर दखल को ला यालमून न पूहीगी न पूहीगी वलिल्लाहि मुल्कु समावाति खास अल्लाह लरा बादशाही दबर आसमानुनो वल अर्दी औकत दज़मा को या द्वेम अंदाज वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द खास अल्लाह लरा इख्तियारात दी दबर द आसमानुनो वल अर्दी औकत दज़मा को कत दज़मा को वयौम औ पाग अर्ज तक़ूम अस्सा चे कायम बाशी क़यामत यौम इज़िन पदग अर्ज अख़कार बाशी नुकसान अलमुबतिलून द बातिल परस्तो दा बनवे चेर नुकसानी बशी ना ना अख़कार बशी तावान बे सरगन शी डूब वगा ना क़यामत के खुबा अल्लाह सरगंदी अगर जमन खला कोई डूबा बपाती शी वदा सवाय रोरा डूबा दा पा हशर पा मैदान के बे अल्लाह सरगंदी का डूबा पाती शवा नो द जज़ा द सजा समक सदवा नुमान बाइजरा से कई यौमा इज़िन पदग आरद अख़कार बशी नुकसान द बातिल परस्तो व तरा कुल्ल उम्मा औ विनिबा हर उम्मत जासिया वजह तस्मिया द सूरत राल गणी मानी दी यवा माना व तरा औ विनिबात हर उम्मत जासिया पड़मख प्रोत पजन गुनानो बांधे पड़मख प्रोत पजन गुनानो बांधे द्वेम माना जासिया नस्कोर सशे नस्कोर सही है जी या बल मानो का वतरा कुल्ल उम्मा औ विनिबा हर उम्मत जासिया जमशवे जासिया जमशवे कुल्लु उम्मतिन हर उम्मत तुदा उबा बललेशिहा इला किताबिहा पतरफ नाम आमाल अखपल था इला किताबिहा पतरफ द नाम आमाल अखपल था राशरोरा नतीजा दे वाखला ओ चिसोक पर की खलंबरू की अगर खूब खुशाल चाहता पर खिलास चाहता पर गसलास और यकीनन उलमावी ए दालाज बोला पदी सीने की दा सिदंद नन बासलेशी शातों नौ बोला राख कलेशी पदी की बोला अमल नामा वर्कलेशी अल्लाह दी मुंगठोलो सच अलियौमा नन औरद तुजज़ौना बदल बदर को लेकिंगी तासोता मादा आगास कुंतुम तामलून चिवई तासो अमल उनका उनकी हादा किताबुना दा जमंग किताब दे हादा किताबुना दा जमंग अमल नामा दा किताबुना दा वलुवे लिखले की दे चाप हुकुम बांधे हाँ अल्लाह पर हुकुम बांधे नुसकाइजे वही यंतिकु अलैकुम बयान कई पतासों बांधे बिल हक़ी पहक सरा इन्ना कुन्ना यकीनन वो मंगा नस्ता से हो चिलिकल बा मंगा प फरिश्तों बांधे चिलिकल बा मंगा प फरिश्तों बांधे
او یقینا په سورۃ بقره کې کله چې منګه ما ننسخ من آیت او ننسها ویلو چې نسخ په لغت کې څه ته وایي نو موږ تاسو ته دا آیات راوړو چې نسخ په لغت کې په لیکلو په معنی راځي کتابت او تایید کې به موږ دا آیات پیش کړو که تاسو ته یاد تاسو نو چې موږ ته ماقام روټه یاد نه ده تر ته بقره یاد ها وای مولا بالکل ساده وایا موږ ته ماقامه خبره یاد نه ده تر هغه بقره ها پینځي سپارښت موږ بیا وای خلق مخ ته زور کې مولا شاته زور کوي ها وګوره وې دا غزور زین دی د کیانوس خلق مخ ته روان دي الله دې رحم وکي او دا زوړ دغه دی وای دا دین خو ما زوړ دی وای دا پرېږي دا کنه او دا کتاب خو ما که زوړ دی وای والله دې رحم وکي روشن خیالي روشن خیالي صدا د دې بهترین تعریف مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب رحمه الله هغه خپل په بیان کې کړو دا غنه شم کوله چې روشن خیالي زته الله دې رحم وکي فاما الذين اوس بشارت فاما الذين پس هر چې آغا کسان دي امنو چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات او عمل کوي نیک موافق د شریعت د شری برابر ښا او ځان له په کې صدقه نه کوي او دا خیال کوه ډیر نو څه کوي دی وی وعمل الصالحات او عمل کوي نیک موافق د شریعت پس داخل بکی دوی ربهم رب عددوی فی رحمتها فمهربان گئی اخپلان کی ذالک دغا والفوز المبین هم داد کامیابی سرگند سرگند کامیابی ده اللہ دې مونږ ټول ته نصیب کی واما الذین او هر چې آغا کسان دي کفروا چې کفر یې کړی دی عبارت محذوف راو باسا یقال لهم او باویلشی دویتا افلم تکن آیا نو آیتون آزما تطلع علیکم چلستے کید پتاسو باندی فستکبرتم پستاسو ترنا انکار کڑیو وکنتم اویتاسو قوم مجرمین یو قوم مجرمان یو قوم مجرمان و اذا قیل او کلا چه اویل شی دویتا ان وعد اللہ یقینا وعدا دا اللہ حق رشتیا دا حق برحقا دا والساعت او قیامت لا ریب فیها نشتد شک فیها داغی پراتلو کی فیها داغی پر راتلو کی قلتم ویب آتاسو ما ندری مسا نپویگو چی قیامت سدے سدے قیامت تپی پویگی اینا باچا زخو پیم نپویگی ایلکہ تپی اینا باچا زخو پیم نپویگی وی چی کتا کوشوی کنا چی غلب غلوب شو کنا بیا پی با پوچی چی دکا دے ویس خود تیو بلتے کنا نا باچا نپویگا ما کتا با پوشوی غم مکوی نو سکائی سے ہوئی قلتم ویت آسو من ما ندری صد قیامت ما ندری مسا نپوئی گو منگا صد قیامت ادا سے مشکل توجہ ساتے خواہ دروں بے لفظی معنکم ان ظنو الا ظننا گمان نکو مگر گمان گمان نکو مگر گمان استثناء د ظن گمان نکو مگر گمان دې ګل ټول جهاد زه خالی یو سو درته ویم یو دا چې د ان نرستو نحن راوباس د ان نرستو نحن راوباس دا نظن نه دی دا رستو کدا الا را مخکې کا صحیح ده جی ان رستو نحن راو باسا
एदा नुज़ुन्नु दा रुस्तो का इल्ला रा मक्के का मानव का इन्नहनु नयु मंगा मगर गुमान का उनकी यौ गुमान कुछ गुमान बांधी इन्नानु नयु मंगा इल्ला मगर यौ गुमान का उनकी गुमान दा मानश या द्वेम माना दादा दा ज़्वन्नन न दे इल्ला ज़्वन्नन दे द पास दा तनवीन रागल उलमा दे त तनकीर हुई नकेरा दा इशारा दा अगर कमवाली था अगर ज़ईफ़वाली था नो माना बस कई मंगा गुमान न कहूँ इल्ला ज़न्ना मगर गुमान मामूली कुछ भी हिसाब मंग गुमान न कहूँ मगर गुमान मामूली गुंदे गुमान कुछ यार की दे बस सही दा जी या द्रेम मानव का दारुम्बे ज़न्न दे दा पमाना दा यकीन वाखला रुम्बे ज़न पमाना दा यकीन वाखला और दा द्वेम ज़न पमाना दा ज़न वाखला नो मानव का मंगा यकीन न कहूँ इल्ला ज़न्ना मगर गुमान मंग यकीन न कहूँ से गुमान खेदिश सही दा जी या एबल मानो का दा नज़ुन्नु न दे दा पमाना दा अकीदी वाखला मंग अकीदा नसातु पक्यामत बांधे इल्ला ज़न्ना मगर हसियो गुमान खेदिश का चरतश अकीदा नसातु है खेदिश यस तो गुमान वाले मामूली वाले ओश बदी तो जिहाद नूर हम गण से तो जिहाद खुदा काफी वमानानु औ नयु उमंगा यकीन का उनकी स्ताप खबरों व बदआलहुम अखकार बशी द्वीता सय्यातों सजागानी माद आग आस आमिलूं चिद्वी कड़ी ऊपर दुनिया के वहाँ काबिहिम नाजिल बशी पद्वी बांधे चापेर बशी पद्वी बांधे मा आगा अजाब कान ऊंची भी पागे पोरे यस्ताज़िऊन टोंकी कउनकी टोकी भाई कोले वकीला उबवेलेशी द्वितका अलियौमा दगअसात नंसाकुम समान बकू चेहर कड़े मंग तासो या सातो अफाल कुलूब चेकल मुतवज्जुश अल्लाह तरफ था उदागिन ऐन फेल मुराद नहीं नतीजा मुरादी आगा अफाल चिकम द बंदियानु पूरे खास थी आ चिकल अल्लाह तरफ तो मुतवज्जुशी नो ऐन आगा फेल मुराद नहीं दागिन नतीजा मुरादी ऐ द निस्यान नतीजा से द प्रे खुदा का ना नो ऐसे बदा माना कूखा नुमानों का वकील उबवेलेशी द्वीता पदग आसात उबवेलेशी पदग सात नंसाकुम प्रे खुद इमंतासु दाखपल रहमतना दसना दाखपल रहमतना तफसीर मदारिक वाला कैसा माना कि वकील उबवेलेशी पदग आसात नंसाकुम प्रे खुद इमंतासु पाजाब की पसकी पाजाब वली ए उस बाइज़ हेरवल मानों की कमा नसी तुम लक चेहर करे उतासु लिक़ा यौमिकुम मुलाकात दरवज इस्तासु हादा चिदादा व मअवाकुमुन नार औ ज़िस्तासु उर्दे व मालकुम औ नबई तासुला मिन नासिरीन सूक इमदादियान सूक इमदादियान ज़ालिकुम
तवज्जो साथा ज़ालिकुम दाऊर की हिसारे दल स्तासो, दाऊर की हिसारे दल स्तासो बेअन्नकुम पसबब ददी यकीनन तासो निवली आयातिल्लाहि आयतुन आदा अल्लाह हुज़ुआ पटों का बांदी सबब बयानी खा वली सार से आदा अल्लाह तुनु पूरे टोके कोरे द्वम सबब औ दो ककड़ी वही तासो ज्वंदा दुनिया फलियौमा पस ननरज़ ला युखरजूना उबान क़ुलैशी दाखलक मिन आददी जहन्नमना वलाहुम युस्तातबूना औ नबादवीना तलब दखलाकुल द अल्लाह उकड़ेशी। शाहपुर शेख बदामानो को रहिमहुल्लाह नब ददवीना तलब द खुलाकुल द अल्लाह उकड़े शी चीजल होता सो अल्लाह राजी के खुलाए का हाँ या द्वेम मानो का वलाहुम औ नब आदवी मलामतिया कबूल उकड़ेशी नब ददवी मलामतिया कबूल करेची फलिल्लाहिल हम्दु पस खास अल्लाह ला हमदु नदी रब्बिस समावाति चे मालिक द आसमानुनु दे रब द आसमानुनु दे व रब्बिल अर्द और रब दज़मकों दे रब्बिल आलमीन रब द मखलूकातो दे वलहुल किब्रिया। सूरत खत्मी पदावे तौहीद बांधी तो मसले दे तौहीद बांधी वलाहुल खास अल्लाह ला लुईदा सदा लुईदा यादेम अंदाज वलाहुल किब्रिया खास अल्लाह ला या खास अल्लाह लाइक दलुई दे खास अल्लाह लाइक दलवे देखा फिर समावाती पबर आसमानुनु के वल अर्दी कता पज़मकों के अलक वली विज़का ववल अजीज दा अल्लाह ज़रावर दे ज़रावर अल हकीम दा हिकमतुनु बादशाह दे दा हिकमतुनु से दे बादशाह दे। बाकी इंशाअल्लाह सबक इन्ना कुन्ना यकीनन वो मंगा चिलिकल बमंगा प फरिश्तो बांधे मा कुंतुम आगा छिवई तासो तामलुन अमल कउन की प दुनिया की न दी मकसद दा शो माता उसको वेचे यो तोजीदा दा ची नमूतु मरु मंगा व नहया और पैदा की बाउला जमंगा या व दा नहया मखके का यानी पैदा की गु मंगा व नमूतो मरु मंगा बस नूर पर के सनिश्ता दे। जी बोल भाई तसो वहाब और नाजिल बशी पदुई बांधे या बच्चा पे रशी जो दुईना तो भी कौन की नूर शाह से तपोस बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन दा दर्स पाकल दरबार के कबूल व मंजूर की बिलखुसूस ज़माद मोर अपना लपारा ज़माद यानी कुन लपारा ज़मीन दा तमाम असातिज़े किराम और द शयूख लपारा द तमाम अहले हक उलमा लपारा तुलबा लपारा तालिबात लपारा द तमाम आलम मुसलमानान लपारा स्तासु लपारा स्तासु द मोर अपलार और दुनिया नी कुन लपारा ज़मन द पारा ज़मन द अहल वयाल द पारा ज़मन द वड़ो लपारा ज़मन द कोर वाला लपारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़रिया द निजात ज़रिया द खलासाई और ज़रिया द बखानी उगरज़ई सुमरा मुसलमानान ची द दुनिया न रुखसत शवी दी अल्लाह इधर टोलो बखनो की या खास कर 13 रोज़ों की ज़मन द मौलाना अब्दुल कुद्दूस से बुरवारा पर हक रसीदले और यकीनन पर दिक्कत गेरज की दुआ की मलंग और दीवाना सड़े अखवा से खुदे बखले दे
वह अहलो आयाल लदी अल्लाह दजर सबर वर्की अल्लाह दे लपज़ बांधे द सबर पठाई वलगे दग शांति परुने रोज की जमंगा कदीर मामू बानी मशहूर जमंगा रोड दे और यकीनन अगर वफा शवे दे यो आजज इंसानो गरीब इंसानो दागला पारा दुआ कवे च अल्लाह दी दागुम बखनो की अल्लाह दी दागुम दरजात बुलंद की अल्लाह दागुम बचो लहुम दजर सबर वर्की अल्लाह दागुम बचो लहुम दजर सबर वर्की अल्लाह दागुम द बचो हम पजर बांधी द सबर पठाई वलगे नूर च सुमरा वफा शवी दी जमंग पे इल्म की नहीं और अल्लाह दी द टोलो बखनो की अल्लाह दी द टोलो बखनो की अल्लाह दी द टोलो दरजात बुलंद की और जो सुमरा बीमार है अल्लाह दे टोल शिफाए कामिला सेहत कामिला वर की खास कर जमंगा रोड दे जमंगा मरगरे दे और यकीनन द हर यो स्टेट जीनत दे मौलाना शफीउल्लाह से अगर बीमार है दे तो जिना के दे दागला पारा खुसूसी दुआ गाने कवे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत दे शिफाए कामिला और सेहत कामिला वर की दग शांति जमंगा रोड दे कारी साहब रहमान दागुई वालिद बीमार दा दागुई ला पारा दुआ कवे कि अल्लाह दे शिफाए कामिला सेहत कामिला वर की दग शांति जमंग वाड़ा रे रदा अगर बीमार दे और सो रोजुना तब न प्रीदी दागुई ला पारा दुआ कवे कि अल्लाह दे शिफाए कामिला वर की अल्लाह दे उमर के खैर और बरकत वाची नूर च सुमरा बीमार दी मंग त पता नहीं अल्लाह त टोल मालूम दी अल्लाह दे टोल शिफाए कामिला और सेहत कामिला वर की कप कोरुनु की दी कप अस्पतालुनु की दी क नारी नदी क जना नदी मशरान दी जवानान दी कशरान दी माशूमान दी हर सोची अल्लाह दे टोल शिफाए कामिला और सेहत कामिला वर की और जो सुमरा परेशान दी अल्लाह दे टोल परेशानी पर खुशहालो बदल की और जो सुमरा बे औलाद दी अल्लाह दे टोल जोलाई दा औलाद द नेमत न डक की चाची नारीना औलाद नहीं अल्लाह दा गु जोले द नारीना औलाद द नेमत न डक की और चिकम औलाद वाला दी अल्लाह दा गु औलाद सर जमंग औलाद ना अल्लाह दे खपल पर दिन की कबूल की अल्लाह दे खपल दिन सपायान जुड़ की अल्लाह दे खपल पैगंबर सही आशिकान जुड़ की अल्लाह दे खपल मोर प्लार सही ताबेदार जुड़ की अल्लाह दे सही मुसलमानान जुड़ की अल्लाह दे मंग टोल खपल पर दिन की कबूल की अल्लाह दे मंग टोल न सही मुसलमानान जुड़ की अल्लाह दे मंग टोल गुनाहों न माफ की अल्लाह जमंग टोलो गुनाहों न माफ की अल्लाह जमंग टोलो खात्मा पर ईमान बांधने नसीब की और ख़ास कर वक्त पर जन कदन दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह जमंग पर जवाब बांधे जारी और सारी उसाती वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।